अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नसरीन इफ्तिखार इस्लामिक चैनल अल्लाहुम्मा लब्बैक से मैं आप लोगों से मुखातिब हूँ। उम्मीद है कि आप सब लोग अल्लाह के फजल व करम से बिल्कुल ठीक हो। तो मेरा जो आज का वीलॉग है ना, वो मैं आपको बताऊँ, वो है इंसान जो है वो ज़्यादातर परेशान क्यों होता है, कौन सी दो चीज़ें हैं जो इंसान को ज़्यादा परेशान करती हैं, और दूसरा वो कौन सी ऐसी दो सलामती की दुआएं हैं जो अगर बंदा पढ़े तो हर तरह की मुश्किल मुसीबत से जान छुट जाती है। इतने आसान तरीके हैं और फिर हम लोग क्यों मुश्किलात में। अच्छा, पहली बात तो मैं आपको बताऊं, जो ये है ना कि इंसान दो चीज़ों से परेशान होता है। एक ये कि वो चाहता है कि जो चीज़ उसके दिल में है, उसकी ज़रूरत है ना, वो उसको फौरी मिल जाए, इंतज़ार नहीं वो करना चाहता। वो कहता है ये हथेली है, इस पर सरसों जम जाए, ये उग जाए, सरसों लग जाए, फूल निकल जाए। और दूसरा वो चाहता है कि जो अल्लाह ने मेरे मुकद्दर में लिखा है ना, मुझे उससे भी बढ़ के मिले। ये दो चीज़ें इंसान को परेशान करती हैं। मुकद्दर से ज़्यादा चाहता है और वक्त से पहले चाहता है, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का अपना तरीका है काम करने का। जो मुकद्दर में लिखा है वो हमें मिलना है, और दुआ से वो बढ़ सकता है, ये नहीं कि नहीं बढ़ सकता, बढ़ सकता है, कुछ भी हो सकता है, अल्लाह जो चाहे। और जब अल्लाह के पास एक चीज़ कबूलियत का वक्त है, जब वो उसके पास कबूलियत का वक्त हो जाएगा तो चीज़ अपने आप, हो सकता है आप मुंह से निकालें तो पूरी हो जाए, हो सकता है कुछ हफ्ते महीने आपको इंतज़ार करना पड़ जाए। वो जब हमारे लिए बेहतर होगी वो आपको। ये तो हो गई पहली बात, क्यों वो परेशान होता है दो चीज़ों से। दूसरा मैं आपको बताऊं, जो सलामती की वो कौन सी दुआएं हैं जो आप पढ़ें तो आप, अल्लाह ताला आपको हर मुश्किल से निजात देता है, हर परेशानी से निजात देता है, हर नज़र बद से, हत्ता के जादू तक से निजात देता है, कर्ज से निजात देता है। वो क्या है? और आपको हर तरह की मोहलक बीमारी से निजात देता है। वो दो दुआएं हैं, सलामुन कौलम मिर रब्बिर रहीम। सलामुन, फिर सांस तोड़ते हैं, सलामुन, आगे वक्फ लाज़म है, कौलम मिर रब्बिर रहीम। कौलम, ऊपर छोटी सी मीम है, मिर रब्बिर रहीम, फिर मीम को नून के साथ आगे फिर शद है, सलामुन कौलम मिर रब्बिर रहीम। कुरान को भी खोल लेंगे तो फिर ही आपके तलफ़्फ़ुज़ सही होंगे। कई लोग कुरान पाक खोलते ही नहीं है। कई लोग वो मुझे कहते हैं कि आप हमें वॉइस नोट भेज दो, मैं भेज भी देती हूँ, कोई बात नहीं, सवाब है, लेकिन वो जब तक वो कुरान को खोल के उस लफ्ज़ को तलफ़्फ़ुज़ सही नहीं करेंगे तो कैसे उनको याद हो। इसलिए कुरान को ज़रूर खोल के देखा करें कि ये किस तरीके से लिखा हो। इसलिए मैंने आपको ध्यान से बताया, सलामुन, सांस ले, कौलम मिर रब्बिर रहीम, ऐसे पढ़ना है। सलाम कहा जाएगा उस दिन रब्बे रहीम की तरफ से, क्या दिन होगा। और एक सलामुन अला नूहिन फिल आलमीन। सलामुन, सलामती है नूह अलैहिस्सलाम के लिए, आलमीन में, शायद दोनों जहानों में सलामती। इससे बड़ी दुआएं कबूल होती हैं और बड़ी बीमारियां, परेशानियां, कर्ज दूर होता है, जिन्नात जिन घर से दौड़ जाते हैं। तो मैं आपको इसका बताती हूँ। कहते हैं कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की उम्र 950 साल थी, 950 ईयर्स। तो जब हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम उनकी जान कब्ज़ करने के लिए गए तो देखा कि आप ना ऐसे छोटी सी झोंपड़ी थी और आधे आप उसके अंदर थे, क्योंकि उस वक्त कद भी लंबे होते थे, और आधे झोंपड़ी से बाहर थे। तो इज़राइल अलैहिस्सलाम ने कहा कि अगर आप चाहते तो आप अच्छा घर बना सकते थे, 950 साल आपकी ज़िंदगी। उन्होंने कहा इतनी थोड़ी सी ज़िंदगी के लिए क्या मैंने ये ऐसा मजबूत घर बना के करना था, कोई फ़ायदा नहीं, जबकि ज़िंदगी इतनी कम है। ये कहा हज़रत नूह अलैहिस्सलाम। तो इज़राइल अलैहिस्सलाम ने कहा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की
उम्मत में से शायद ही कोई 100 साल का होगा, उससे पहले ही लोग जल्दी चले जाएंगे, 40, 50, 60, 65, 70, 75 इस तरह छोड़े, कोई उससे भी पहले। लेकिन वो घर ऐसे बनाएंगे कौम आद और कौम समूद की तरह, बड़े बड़े और पिल्लर और ये और तो वो ऐसे बनाएंगे, लेकिन उनकी उम्रें 70 साल में मुश्किल से नहीं होंगी। तो हज़रत इस्राईल अलैहिस्सलाम ने कहा अगर मैं होता उनकी जगह और मुझे पता होता कि शायद ही मैं 70 साल का भी हूँ जो मैंने चली, तो मैं 70 साल से सजदे में रहता अल्लाह के गिरा हुआ और माफ़िया मांगता रहता, गिड़गिड़ाता रहता और मैं कुछ ना करता। लेकिन क्या हम ऐसे करते हैं? हम तो कहते हैं पूरी दुनिया हम लूट लें, दुबई में हमारा सब कुछ हो, इंग्लैंड में हमारा सब कुछ हो, अमेरिका में हमारा हो, इस ऑस्ट्रेलिया में हमारा हो, बेल्जियम में हमारा हो, हम अपने बीवी बच्चों के लिए पूरी दुनिया लूट खसूट करके दे के बैंक भर के दफा हो। किसी का मिडल ईस्ट में हो, किसी का कहीं हो, किसी का कहीं हो, हर बंदा जो कुर्सी पे आके बैठता है वो हप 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 करता है और दफा हो जाता है। उनको नहीं पता कि जो चीज़ हमारे नसीब में होनी है वो होनी है, जो नहीं होनी वो हमारे बच्चों को भी नहीं मिलनी। कारून के ख़जाने से बड़ा आज तक कोई ख़जाना नहीं है, लेकिन क्या कारून के नसीब हुआ? वो ज़मीन में धंस रहा है और क़यामत तक धंसता ही रहेगा, नहीं नसीब होगा। और इंशाअल्लाह ताला जिसने मेरे प्यारे वतन, मेरे प्यारे पाकिस्तान, जिसमें मेरे बुज़ुर्गों की बेशुमार कुर्बानियाँ हैं और सब लोगों की कुर्बानियाँ हैं, अल्लाह करे कि उनका ख़जाना कभी उनके लूटा हुआ पैसा नसीब ना हो। इलाहुल आलमीन मालिक यौमिद्दीन उनके कभी नसीब ना हो। मैं ये भी नहीं कहती कि वो धंसता जाए, मैं कहती हूँ मेरे पाक वतन को मिल जाए ताकि मेरा वतन अपने पैरों पे खड़ा हो जाए, चोरों से दौलत वापस मिल जाए और चोरों के वो बंदे ही उठा ले जिन्होंने लेने हैं, खुद ही वो आ जाए मुल्क में। और ऐसी हया वाले दे फैसले करने वाले पूरी दुनिया में लोग जो हमारे पाकिस्तान की अमानतें उसको वापस करें। आमीन इलाही सुन। या काफ हा या ऐन स्वाद या हा मीम ऐन सीन काफ इग़फिरली वरहमनी। या अल्लाह मैं तेरे पाक नामों से दुआ करती हूँ, तू ऐसा ही मेरी दुआ को सुन ले और कबूल और मकबूल फरमा दे और मेरे पाकिस्तान को अपने कदमों पे खड़ा कर दे मालिक। हमारा डर बैठ जाए पूरी दुनिया पे, हमारे मुल्क की धाक बैठ जाए। ये नहीं कि हमारे बड़े से बड़े पावरफुल अदारों के लोग एक मुल्क की गरज पे कहने पे उसके कदमों में लेट जाए और उसके पैर चाटने लगे। ऐसा ना, वो तुझसे डरे ना मालिक, तुझसे तो डरते नहीं हैं। मुल्क की इज्जत बेच देते हैं, मुल्क की दौलत लूट लेते हैं, चीज़ों के बदले बिक जाते हैं, तुझसे तो डरते नहीं हैं, मगर उनसे डरते हैं जिनको अगर तू चाहे तो उनको बर्बाद करके अभी ज़मीन के अंदर घुसेड़ दे तो उनका निशान तक ना मिले, ऊपर से ज़मीन को भी बंद कर दे। उससे डरते हैं, तुझसे नहीं डरते मालिक, तुझसे नहीं डरते। तू ही इन पे कोई आफत भेज और इनको समेट ले। तो मैं आपको बताती हूँ सलामुन कौलम मिर रब्बिर रहीम। जब सुबह सोकर उठे तो ये दुआ पढ़े, सलामुन कौलम मिर रब्बिर रहीम। हर तरह की सलामती मिलेगी सारा दिन आपको, सारी रात आप। परवरदिगार मेहरबान की तरफ से सलाम कहा जाएगा और जिसको परवरदिगार सलाम कहे उसको फिर और क्या चाहिए? चाहिए कुछ नहीं, मुझे तो नहीं चाहिए। सलामती अल्लाह की तरफ से एक कलमा है जो मुसीबतों को दूर हटाता है। हज़रत नूह के लिए भी है, सलामुन अला नूहिन फिल आलमीन। ए नूह हमारी तरफ से सलामती है नूह पर सारे जहान में। और ये भी इसका मतलब है ए नूह हमारी तरफ से सलामती और बरकतों के साथ उतर जाओ। जब ज़मीन से पानी के तनूर उबल पड़े, आसमान से बेतहाशा बारिशें बरसी, पहाड़ों की चोटियां तक पानी में डूब गई, मगर हज़रत नूह को अपने हाथों की बनाई कश्ती तैरती रही।
دراصل یہ اللہ کا پیغام تھا جو لفظ سلامتی کی شکل میں حضرت نوح علیہ السلام کو پہنچایا گیا۔ یہ پڑھنے سے اللہ کی طرف سے سلامتی نازل ہوتی ہے۔ جو شخص صبح کے وقت پڑھتا ہے تو وہ سارا دن اللہ کی حفاظت میں آ جاتا ہے۔ پھر کون ہے جو اس کو نقصان دے گا؟ اسی طرح رات کو اول و آخر درود شریف پڑھ کر 72 ٹائم آپ سلام قولا من رب الرحیم، سلام قولا من رب الرحیم پڑھیں۔ انشاءاللہ آپ پہ سارا دن اللہ کی طرف سے آپ کے جان و مال اولاد پہ سلامتی ہی اترے گی۔ اس طرح جب آپ سورۃ یاسین پڑھیں، جہاں آتا ہے نا سلام قولا من رب الرحیم، وہاں رک جائے اور اس کو وہاں 72 ٹائم سلام قولا من رب الرحیم پورا کریں تسبیح کے ساتھ۔ پھر آگے سورت کو مکمل کریں، سورہ یاسین، اور ہر مبین کے اوپر رک کے 14 دفعہ یا وہابو پڑھے، 14 دفعہ یا وہابو، اور جب ختم ہو جائے پوری سورۃ یاسین تو 21 دفعہ پڑھے یا وہاب حبلی من نعمت الدنیا والآخرہ انک انت الوہاب، یا وہاب حبلی من نعمت الدنیا والآخرہ انک انت الوہاب، مجھے دے دونوں جہانوں کی نعمتیں، دنیا اور آخرت کی نعمت دنیا والآخرہ انک انت الوہاب، تو ہی دینے والا ہے، تو ہی دے سکتا ہے، تو بس دے۔ بہت پیاری دعا، آپ پڑھ کے دیکھیں تو پھر آپ اس کے نظارے دیکھیں کہ دشمن بھی آپ کا بال بیکا نہیں کر سکے گا۔ جو آپ کے متعلق برا سوچے گا بلا وجہ، اللہ ہمیں بھی توفیق نہ دے کہ ہم کسی کو کوئی نقصان دیں، ہمیں بھی اللہ سیدھے راستے پہ چلائے، لیکن کوئی ہمارے متعلق بلا وجہ نقصان پہنچانے کی کوشش کرے گا تو اللہ ہی اس کا بیڑا غرق کر دے۔ آپ میری بات کو لکھ لیں، نوٹ کر لیں۔ آپ کو پتہ ہے حضرت نوح علیہ السلام، وہاں بارشیں نہیں کبھی ہوتی تھی، حضرت نوح علیہ السلام ایک بڑا سارا بیڑا بنا رہے تھے، کئی مہینے سال بناتے رہے، لوگ ہنس رہے تھے، وہ توڑ کے نا شتوت جیسی شاخیں، ان سے کوئی بانس سے لے کے تو اپنی کشتی بڑی سی خود ہی بنا رہے تھے اللہ کے حکم سے، جو اللہ نے ان کو سمجھایا تھا۔ تو لوگ ہنستے تھے کہ کبھی بارش ہوئی نہیں ہے اور یہ کہاں پہ چلانی ہے، لیکن اللہ کو تو پتا تھا نا کب برسنی ہے، کب زمین سے تنور کی طرح پانی نکلے گا اور آسمان سے بھی، اور پھر پہاڑ تک ڈوب جائیں۔ تو اللہ نے کہا تھا تم اپنے قریبی لوگوں کو جنہوں نے رائے حق پہ آ گئے ہیں، اللہ کے راستے پہ، ان کو ساتھ لے لو، اپنے گھر والوں کو لے لو، اور ہر جانور کے ایک ایک جوڑا اپنے پاس لے لو، مرغیوں کا، بکریوں کا، دمبے کا، بھینس کا، جو بھی تھے نا چرند پرند سب کا اپنے ساتھ۔ اللہ نے ان کی نسل بھی بچانی تھی نا۔ اور پھر ان نے کہا اپنے بیٹے کا کہا اور ایک بیوی کا کہ وہ میرا بیٹا ہے، تو آپ نے کہا وہ ایک بگڑا ہوا کام ہے، اللہ نے کہا نہیں، وہ تمہارا بیٹا کوئی نہیں ہے، بگڑا ہوا کام ہے۔ تو اس بیٹے نے کہا میں پہاڑ پہ چڑھ جاؤں گا، نہ صحیح، میں نہیں آپ کا کہنا مانتا، اللہ پہ ایمان نہیں لاتا، اور وہ پہاڑ کے اوپر چڑھ گیا، اور وہاں بھی ایک ایسے آئی لہر اور وہ ان کے سامنے ڈوب گیا۔ دکھ تو ان کو ہوا ہوگا، اولاد تو بڑی پیاری چیز ہے، لیکن اللہ کا حکم تھا۔ اسی طرح ایک بیوی پیچھے رہ جانے والوں میں تھی، نہیں، اس کی نہیں مغفرت ہوئی۔ باقی خیر کے ساتھ جودی پہاڑ پہ کنارے پہ لگ گئی کشتی اور وہ اتر گئے سارے، اور راستے میں بھی وہ جو تھے نا مرغیاں باقی چیزیں، وہ انڈے دیتے رہے، دودھ دیتے رہے، ان کے کھانے پینے کا ٹوٹل سامان ان کے پاس بندوبست رہا۔ اللہ بڑا غفور الرحیم ہے، وہ اپنے راستے پہ چلنے والوں کو کبھی بھوکا مارتا ہے یا کبھی ذلیل و خوار کرتا ہے؟ نہیں۔ جو اس کی کہنے کو نہیں مانتا اس کا انجام برا ہے، برا ہے، برا ہے، آج ہوگا، آج نہیں تو کل ہوگا، کل نہیں تو پرسوں ہوگا، اس کی نسلیں برباد ہوں گی ہی ہوں گی، یہ اللہ کا وعدہ ہے۔ ہم کیسے کسی کو ٹھیک کر سکتے ہیں؟ نہیں کر سکتے، اس کے حکم نے پورا ہو کے ہی رہنا ہے۔ تو اب میں آپ کو بتاؤں، سلام علی نوح فی العالمین، سلامتی ہے نوح پر سارے جہان میں، سلامتی۔ یہ ایسی آیت ہے کہ یہ جنوں کو بھی تڑپا دیتی، جنات کتنا اپنے آپ کو سمجھتے، وہ بھی تڑپ جاتے، وہ کہتے کوئی یہ نہ پڑھے اور جو مرضی کر۔
یہ آیت بہت بہت پاورفل ہے، بہت بابرکت ہے۔ اس کی برکت سے کتا، بھیڑیا، شیر، سانپ، بھیڑ، بچھو، درندہ، چیتا، کوئی چیز کبھی بھی آپ کو نقصان نہیں دے سکتی۔ زہریلا اور پاگل جادو بھی آپ کو نقصان نہیں دے سکتا اگر آپ یہ پڑھیں، پانی پہ دم کے پئیں، کھانے پہ دم کر دیں پڑھ کے، اور اپنے گھر میں چھڑکاؤ کریں، اور ویسے پڑھ کے دم کریں، پھونکیں چاروں طرف، آپ کے اوپر کوئی برائی نہیں آئے۔ اس آیت کو پڑھ کر دھتکارے ایسے کر کے نا سارے کریں، جادو دور چلا جائے گا، جنات کی چیخیں نکل جائیں۔ جب یہ آیت پڑھ کر دھتکاریں گے، جن اس آیت سے جل جاتے ہیں۔ آپ پڑھیں سلام علی نوح فی العالمین 313 دفعہ پڑھیں، اور ایسے کریں دھتکاریں، اور پانی پہ بھی چھڑکیں، جل جائیں گے جتنا بھی جنات ہوں گے اور جتنا بھی جادو ہوگا یا نظر بد ہوگی، اور جادو اس سے جل کر خاکستر ہو جاتا ہے۔ تو پھر اس سے بڑی کیا چیز ہے؟ جنات کی چیخیں نکلتی ہیں اس کے پڑھنے سے، اور اگر سانس روک کر یہ آیت کئی دفعہ پڑھ کر دھتکارے تو اثر کئی کروڑ گنا بڑھ جاتا ہے۔ جو وظیفہ تسبیح سانس روک کر پڑھے اس کی تاثیر کروڑوں اربوں گنا بڑھ جاتی ہے۔ یعنی کہ میں آپ کو سمجھا دوں، ایسے سانس لینا ہے، پھر اندر روک لینا، اندر روک کے آپ پڑھ سکتے ہیں 30-40 دفعہ۔ اگر آپ پہلی دفعہ کم پڑھا جائے گا، پھر ایسے پھر آپ پڑھتے جائیں سلام علی نوح فی العالمین، سلام علی نوح فی العالمین۔ پہلی دفعہ شاید آپ سے 10-11 دفعہ 15 دفعہ پڑھا جائے، آہستہ آہستہ آپ کی پریکٹس رہے گی نا، آپ 30-40 تک پہنچ جائیں گے آرام سے۔ اسی طرح کئی آیات ہیں نا، یہ حسبی اللہ لا الہ الا هو علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم، اس کو بھی سانس روک کے اثر کے بعد 5 دفعہ پڑھنے سے آپ کو 5 خوشخبریاں ملتی ہیں، اور آپ مستجاب الدعوات بنتے ہیں۔ سورۃ توبہ کی آخری آیت، حسبی اللہ لا الہ الا هو علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم۔ اسی طرح وہ جو سانس روک کے میں نے بتایا ہوا ہے، اندر روک کے پڑھنا ہے، لا یجلیھا لوقتہ الا ہو، لا یجلیھا لوقتہ الا ہو، لا یجلیھا لوقتہ الا ہو۔ اللہ کھول دے گا اس کو، یعنی اس کام کو، اس پریشانی کو ہٹا دے گا، کھول دے گا، جیسے کوئی گرا ہے اور وہ کھل جائے اپنا وقت آنے کو۔ اور ایک جو ہے نا وَأَلْقَتْ مَا فِيهَا تَخَلَّتْ وَأَذِنَتْ لِرَبِّهَا وَحُقَّتْ، اور زمین بچھا دی جائے گی اللہ کے، اور نکال باہر کرے گی جو کچھ اس کے اندر ہے باہر۔ کسی کے پاس آپ کی کوئی چیز پھنسی ہو، وہ انسان ہے، بڑا ہے، چھوٹا ہے، بچہ ہے، مال ہے، کوئی پراپرٹی ہے، کوئی بندہ ہے کسی کی چالوں میں پھنسا ہوا، پھنسی ہوئی، آپ چاہتے ہیں کہ وہ ہٹ جائے، تو وہ آپ یہ سورہ الانشقاق کی اللہم انا نجعلک فی نحورہم ونعوذ بک من شرورہم، اے اللہ ہم تجھے اپنے دشمنوں کے مقابلے میں کرتے ہیں اور دشمن کی شرارتوں سے تیری پناہ مانگتے ہیں۔ وَأَلْقَتْ مَا فِيهَا وَتَخَلَّتْ وَأَذِنَتْ لِرَبِّهَا وَحُقَّتْ۔ جب یہ ملا کے پڑھنا ہے تو پھر نہیں سانس روکنا، لیکن جب آپ نے اکیلا پڑھنا ہے وَأَلْقَتْ مَا فِيهَا وَتَخَلَّتْ وَأَذِنَتْ لِرَبِّهَا وَحُقَّتْ، تو جتنی دفعہ پڑھا جائے، 3 دفعہ، 1 دفعہ، 5 دفعہ، 2 دفعہ، 7 دفعہ، تو آپ ذرا پریکٹس کریں، بہت آپ کو فائدہ ہوگا۔ یہ بھی اثر کا بعد کا خاص سبب، خاص۔ اچھا، پھر ہم اپنے وقت آ جائیں تو اربوں گنا اس وظیفے کا اثر بڑھ جاتا ہے، کروڑوں گنا بڑھ جاتا ہے جو آپ سانس روک کے پڑھیں۔ بعد نماز اثر آپ کو ذکر خاص دیا ہوا ہے سانس روک کر پڑھنے والا، اور اس آیت کو پڑھنے سے اللہ اپنے نام کی لذت دیتا ہے، اپنا عشق دیتا ہے، جادوگر سے چلا جاتا ہے، جنات اس جگہ سے دوڑ جاتے ہیں۔ جنات کی تعداد انسانوں سے بھی زیادہ ہے، یہ یاد رکھنا۔ یہ نہیں ہے کہ جنات نہیں ہیں، یہ پرانی کہانیاں نہیں ہیں، یہ وہی کہے گا جس نے قرآن نہیں پڑھا۔ قرآن میں سورہ جن باقاعدہ ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا تم سے اچھے تو جنات ہیں۔ جب میں نے ان کے سامنے سورہ رحمان پڑھی تو وہ سجدے میں گر گیا، رونے لگ گئے کہ اللہ ہم تیری کسی نعمت کو نہیں جھٹلاتے، اور انسانوں کے پاس میں نے پڑھی ہے تو اسی طرح کر کے بیٹھے ہوئے۔ تو اس کے بعد صحابہ اکرام اتنا روئے تھے اور وہ سجدوں میں گر گر کے جاتے تھے۔ تو جنات کی تعداد انسانوں سے زیادہ ہے۔ دن میں وہ جنگلات، بیابان اور سنسان جگہوں پر چلا جاتے ہیں، مگر مغرب کی اذان کے ساتھ نکل کر شہروں میں، گھروں میں آ جاتے ہیں۔ اسی لیے حدیث نبی بھی ہے کہ مغرب کا وقت جب ہوتا ہے نا تو اپنے گھر میں پانی
کو ढांप दे। खाने की चीज़ें पड़ी हैं ना, फ्रूट, ड्राई फ्रूट, कुछ और चीज़ें, उनको ढांप दें, बांध दें, लपेट दें, नंगी ना रखें। फिर जिन्नात को कुछ खाने के लिए नहीं मिलेगा और वो आपके घर में नहीं रुकेंगे। इसी तरह जब आप कोई गोश्त वगैरह खाएं, बकरे का या मुर्गी का या मछली का या बड़ा गोश्त पाए वगैरह, आप उनकी हड्डियों को ना बास्केट में फेंकें, ना घर के अंदर रखें, ना किसी बेडरूम में, ना किचन में। उसको फ़ौरन एक प्लेट में जमा करके बाहर आपके जो कोई पुराना दरख्त है उसके जो तना है ना मोटा सा, उसके पास रख दें। इसी तरह बची हुई चीज़ें वो अल्लाह ने खुराक बनाई ही जिन्नात के लिए, हवाई चीज़ों के लिए, तो वो कुत्ते की शक्ल में आए, बिल्ली की शक्ल में आए, जिन्नात किसी भी और शक्ल, इंसान की शक्ल में आए, वो खा लेंगे। वो इंसान की शक्ल में भी आते हैं। मेरा बेटा एक खाना खा के बड़ा जो हद पे गया हुआ है ना, तो मैंने कई दफ़ा कहा था हड्डी तो ना कमरे में नहीं रखते, प्लेट बची हुई उसको बाहर रखते हैं, किसी मुलाजम को दिया करो उठा। तो वो कहता मम्मा आप हर वक्त पढ़ती रहती हैं ना, तो आप ऐसे पुराने ज़माने की बातें करती। मैंने उसको कहा बेटा मैं पुराने ज़माने की बात नहीं कर रही मेरी जान, मैं आपको हर वक्त क़यामत तक के ज़माने की बात बता रही हूँ। पढ़ने से पता चलता है ना, ऐसे ही क्या पता। तो एक दिन वो कहीं रात को काम करता था, रात को अपना बैठ के, क्योंकि कनाडा में उस वक्त दिन होता है, तो अपना जो वहाँ पे कोई बात करनी, बैंक में किसी कंपनी से, किसी लोगों से, तो वो उस वक्त करनी 10 घंटे का तो फ़र्क है, आपको पता है। तो उसी वक्त फिर उसको भूख लगनी और दिन को फिर यहाँ के काम करने, ज़रा थोड़ा सा 10 बजे तक सो के उठ जाना, कभी 9 बजे कभी 10 बजे, और फजर पढ़ के वो सोता है, तहज्जुद भी माशाल्लाह पढ़ता है। तो कहता है मेरी मम्मा आँख खुली, इतना सा कद, इतना बड़ा सर, उस पर कहीं कहीं बाल, इतना बड़ा मुंह और सर, छोटा सा कद, और वो मेरी प्लेट में से फटाफट खा रहा है दोनों हाथों से। तो कहते मैं जब उठ के देखा उसको, काला सा गहरा डार्क ब्राउन, तो मैंने एकदम कहा ओ तेरी क्या कर रहे हो, तो वो दरवाजे बंद के अंदर से गुजर गया। तो फिर वो कह रहा मैं डर गया और मैंने कहा मम्मा सही कहती। मैंने कहा वॉशरूम में कभी अल्लाहुम्मा इन्नी औज़ु बिका मिनल खुबूसी वल खुबाइसी पढ़े बगैर नहीं जाते, और जब बाहर निकले गुफ़राना का पढ़ते हैं। इसी तरह तब जब जाएं तो उल्टा पैर पहले रखते हैं, बाहर निकले तो सीधा बाहर पहले निकालते हैं। इसी तरह फ्लश लाजमी करना चाहिए वॉशरूम यूज़ करने के बाद, वरना वहाँ जिन्नात आते हैं। उनकी खुराक है ये, जो यूरिन आप पास करते हैं ना, वो इसको पीते हैं, ये उनकी खुराक है, और गंदी चीज़ें ही उनकी खुराक है। और छोड़ी तो इसका आप लोग अपने घर में ख़ास एहतमाम किया करें, बच्चों को समझाएं। बच्चे तो आजकल सारा दिन ये PS5, PS4 टैबलेट और इसके साथ गुजार रहे हैं टाइम, वो तो कुछ सीख ही नहीं रहे, और पेरेंट्स भी कुछ समझा ही नहीं रहे, तो कैसे सीखेंगे? वो तो इतने बिजी हो गए कि उनके पास टाइम ही नहीं है। तो बच्चों और बड़ों को घर के अंदर रखो। हादसात इस टाइम पे बहुत होते हैं, आपको पता है, मगर के बहुत ज़्यादा हादसे होते हैं। तो उस वक्त कुछ देर बाहर ना जाओ, आधा घंटा, घंटा, पौना घंटा, उसके बाद भले जाओ जहाँ भी जाना है। खाने पीने की चीज़ों को मुहर्रत पर ढांप दें, जिन्नात खुद ही घर से निकल जाएं। इनके खाने पीने को कुछ नहीं मिलेगा। वो हमारे कपड़ों को पहनते हैं, इसलिए कपड़े झाड़ कर बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह पढ़ के झाड़ के कपड़ों को पहना कर। वो जिन्नात हमारी चीज़ों को चुराते हैं सताने के लिए, चीज़ों को इधर उधर रख देते हैं। तो जब चीज़ें देखें अल्लाह रखे गई तो अल्लाहुम्मा बिस्मी का कहफ की तमीर पढ़ लिया करें। अल्लाहुम्मा बिस्मी का, अल्लाह के नाम के साथ शुरू करते हो। कहफ की तमीर, जिस तरह सहाबे कहफ की कितमीर कुत्ता बिठाकर अल्लाह ने इतने 100 साल निगरानी की, अल्लाह इसी तरह मेरी चीज़ की हिफाजत करना, ये इसका मैंने। और उंगली से, अपनी उंगली से कहफ उस पर लिखना। नबी करीम का जिन्नात के नाम पे जो ख़त है ना, और जो सहाबे काफ का है, उसको अपने घर में प्लास्टिक कोटिंग करके ना वो लगा दें, घर की अंदर चौखट पे भी, और उन चीज़ों को लगा दें। सांप, बिच्छू, चोर, डाकू, नुकसान देने वाली चीज़ें आपके घर में नहीं आएंगी। और फोड़े, फिंसी, शुगर, खारिश, एलर्जी, पुराने ज़ख़म, नासूर, चेहरे के दाने, दाग, गैंग्रीन के लिए भी शिफा है। हर नमाज के बाद इसकी एक तस्बीह
حتیٰ کہ چھائیاں، دانے، داغ دھبے بھی ختم ہو جاتے ہیں۔ پانی پر دم کر کے پی لیا کرے، چھڑکاؤ کرے، اس کا فائدہ آپ خود دیکھیں گے۔ کرنا کیا ہے؟ سلام قولا من رب الرحیم کی تسبیح پڑھیں، اور سلام علی نوح فی العالمین، اس کو 313 دفعہ پڑھ کے بس پی۔ نہ کوئی بیماری رہے گی خطرناک، نہ کوئی ناسور رہے گا، نہ چھائیاں، نہ داغ، نہ دانے، نہ گینگرین، اور نہ جن، نہ جنات، نہ ٹھواں، بچھو، سانپ اور کیا چوہے، یہ اس چیزیں چلی جائے گی گھر سے، جوئیں، چھپکلیاں۔ مشکل نہیں ہے، آپ یہ کیا کریں، چور ڈاکو آپ کے گھر نہیں آئے۔ میں آپ کو ایسے ہی باتیں نہیں بتا رہی، میں وہ بتا رہی ہوں جو صحیح، اور الحمدللہ میں تو کرتی ہوں، باقی آپ کی مرضی ہے۔ میرا کام ہے اچھی چیز اللہ رسول کی بتائی ہوئی آپ تک پہنچا دینا، اور آپ کا کام ہے مانے یا نہ مانے، یہ سب نصیبوں کی باتیں۔ تو مجھے اجازت دیجیے، اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا، اور آپ سب میری دعاؤں میں ہیں، اللہ خوش آباد رکھے۔ اجازت دیجیے، خدا حافظ۔